बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। रमज़ान में कुरान पढ़ने की फजीलत। इस रमज़ान कुरान पाक की तिलावत को अपनाएं ताकि रूहानी तरक्की हासिल हो, जहनी सुकून में इजाफ़ा हो और अपने ईमान और अल्लाह से ताल्लुक़ को मजबूत करें। रूहानी तरक्की पर कुरान की तिलावत का असर। रमज़ान के दौरान कुरान में ख़ुद को डिबो देना महज एक रवायत नहीं बल्कि रूहानियत की गहराइयों में एक बामायनी सफ़र है। ये मुक़द्दस महीना इल्हामी हिकमत से जुड़ने का एक मुनफरिद मौका फराहम करता है जो ज़ाती तरक्की, अंदरूनी सुकून और ज़िंदगी के बारे में एक वाज़ेह नुक्ता नज़र हासिल करने में मदद देता है। मुक़द्दस महीने में ज़हनी सुकून के लिए कुरान की तिलावत के फ़वाइद। रमज़ान रूह और जहन के लिए सुकून का महीना है। कुरान की तिलावत के लिए वक्त निकालना मसरूफ़ ज़िंदगी में सुकून के लम्हात पैदा करता है। ये रूहानी अमल जहन को पुरसुकून करता है, बेचैनी को कम करता है और ऐसा पुरसुकून जहनी माहौल पैदा करता है जो गौर फ़िक्र और ख़ुद एहतसाबी के लिए मौजू होता है। कुरान की तिलावत ईमान और अल्लाह से ताल्लुक़ को कैसे मजबूत करती है। रमज़ान में कुरान की तिलावत ईमान की तजदीद का सफ़र है। हर आयत का पढ़ना अल्लाह के पैगामात को समझने की तरफ एक कदम है जो कारी और अल्लाह के दरमियान रूहानी ताल्लुक़ को मजबूत करता है। इस मुक़द्दस किताब के साथ मुस्तकिल वाबस्तगी ईमान को गहरा करती है और अल्लाह से एक मजबूत और ज़ाती ताल्लुक़ कायम करने में मदद देती है। रमज़ान में कुरान पढ़ने के लिए वक्त के मौसर इंतज़ाम के निकात। रूहानी बरक़ात हासिल करने के लिए रमज़ान में कुरान की तिलावत को रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा बनाना ज़रूरी है। तिलावत के लिए एक मुकर्ररा वक्त तय करना, खलल से पाक माहौल बनाना और एक काबिल अमल मुताला मंसूबे पर अमल करना इस मुक़द्दस अहद को पूरा करने के अहम तरीके हैं। ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे के लिए रोज़ाना कुरान पढ़ने का शेड्यूल बनाना। कुरान की तिलावत से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए नज़्म ज़ब्त और मुस्तकिल मिजाजी ज़रूरी है। तिलावत को रोज़ाना के हिस्सों में तकसीम करना इस रूहानी अमल को एक मुस्तकिल गौर व फ़िक्र और सीखने के मौके में बदल सकता है जो रमज़ान के मजमूई तजर्बे को मज़ीद बामायनी बना देता है। कुरान की तिलावत के दौरान फ़हम और तदब्बुर को गहरा करने के निकात। कुरान से गहरी वाबस्तगी जैसे आयात पर नोटिस लेना, सवालात करना और इन्हें ज़ाती तजुर्बात से जोड़ना कुरान को महज पढ़ने से बढ़ाकर एक बामायनी गौर व फ़िक्र और रूहानी खुद शनासी का ज़रिया बना सकता है। कुरानी तालीमात को समझने में मावन ज़राए का इस्तेमाल। इल्मी ज़राए से इस्तिफ़ादा करना, मुतालिया हलकों में शामिल होना या मुबाहिसों में शिरकत करना कुरान के मायने को वाज़ेह करने में मदद देता है। ये तरीके इल्हामी पैगामात को गहराई से समझने में मावन साबित होते हैं और रमज़ान के रूहानी सफ़र को मज़ीद बामायनी बनाते हैं। तरावीह में कुरान की तिलावत की फजीलत। तरावीह की नमाज कुरान से वाबस्तगी का एक ख़ास मौका फ़राहम करती है। ये इज्तिमाई इबादत न सिर्फ इनफरादी फ़हम को बढ़ाती है बल्कि उम्मत को एक मुश्तरका रूहानी तजुर्बे में जोड़ती है जिससे रमज़ान की बरकतें मज़ीद बढ़ जाती हैं। ख़ास रातों की नमाज में कुरान से वाबस्तगी का असर। तरावीह में कुरान की तिलावत का मुश्तरका तजुर्बा न सिर्फ फ़र्द की रूहानियत को तक़वियत देता है बल्कि उम्मत के बाहिमी रिश्तों को भी मजबूत करता है। रमज़ान की इन मुक़द्दस रातों में इज्तिमाई इबादत का ये जज्बा बंदे के अल्लाह से ताल्लुक़ को मज़ीद गहरा कर देता है। मुबारक माह रमज़ान में कुरान को अपना रहनुमा, सुकून और ज़रिया इल्हाम बनाए। इस आयत के पुरसुकून बहाव को अपनाएं ताकि अपने रूहानी सफ़र में रहनुमाई हासिल करें और इसकी इल्हामी हिकमत के ज़रिए सुकून और रोशनी पाएँ। कुरान से वाबस्तगी के ज़रिए रमज़ान के तजर्बे को बेहतर बनाना। कुरान के साथ रोज़ाना ताल्लुक़ को फ़रोग़ देना। रमज़ान कुरान के साथ रोज़ाना का ताल्लुक़ कायम करने या इसे ताज़ा करने का बेहतरीन मौका फ़राहम करता है। ये मुक़द्दस महीना सिर्फ सहरी से इफ्तार तक रोज़े रखने का नाम नहीं बल्कि रूह को इल्हामी रहनुमाई से सैराब करने का भी है।
قرآن کو روزانہ کا ساتھی بنانا معمولی تلاوت کو ایک بامعنی تجربہ میں بدل سکتا ہے جو بصیرت اور ذاتی انکشافات سے بھرپور ہو۔ خاندانی زندگی میں قرآن کی تلاوت کو شامل کرنا۔ رمضان خاندان اور کمیونٹی کے لیے بھی قربت کا وقت ہے۔ گھر والوں کے ساتھ قرآن کی تلاوت کا تجربہ شیئر کرنا نہ صرف باہمی رشتوں کو مضبوط کرتا ہے بلکہ اجتماعی روحانی ترقی کو بھی فروغ دیتا ہے۔ ایک مخصوص خاندانی تلاوت کا وقت مقرر کریں، آیات کے معنی پر گفتگو کریں اور ذاتی تاثرات کا تبادلہ کریں۔ یہ مشترکہ سفر دلوں کو قریب لاتا ہے، باہمی سمجھ بوجھ کو گہرا کرتا ہے اور ایمان کو تقویت دیتا ہے۔ روحانی ترقی میں حفظ قرآن کا کردار۔ رمضان کے دوران قرآن کی کچھ صورتیں یا آیات حفظ کرنا روحانی سفر کو گہرائی عطا کر سکتا ہے۔ یاد کرنے کا یہ عمل عبادت اور اخلاص کی علامت ہے جو اللہ کے کلام کو دل و دماغ میں راسخ کر دیتا ہے۔ یہ الفاظ رمضان کے بعد بھی رہنمائی اور سکون کا ذریعہ بنتے ہیں، انسان کے ایمان کو مضبوط کرتے ہیں اور اس کے روحانی سفر کو جاری رکھتے ہیں۔ ذاتی دعاؤں میں قرآنی پیغامات پر غور و فکر۔ اپنی دعاؤں میں قرآنی آیات کو شامل کرنا اللہ سے تعلق کو مزید گہرا اور روحانی مکالمے کو ذاتی بنا سکتا ہے۔ ان آیات کے معنی پر غور کر کے اور انہیں اپنی زندگی میں عملی طور پر اپنانے سے آپ اپنے دل کو الہامی حکمت اور ہدایت کے لیے کھولتے ہیں جو روحانی ترقی اور قرب الہی کا ذریعہ بنتا ہے۔ دوسروں کے ساتھ قرآنی بصیرت کا اشتراک۔ رمضان قرآن کی خوبصورتی دوسروں تک پہنچانے کا بہترین موقع ہے، چاہے سوشل میڈیا کے ذریعے ہو، خاندانی مکالموں میں یا کمیونٹی اجتماعات میں۔ قرآنی آیات اور ان سے حاصل ہونے والے اسباق کا تبادلہ دوسروں کو ترغیب دے سکتا ہے اور قرآن کے ابدی پیغامات پر نئی زاویوں سے غور و فکر کا موقع فراہم کرتا ہے۔ قرآن کی شفا بخش قوت۔ قرآن محض ہدایت کی کتاب نہیں بلکہ دل و روح کے لیے شفا کا ذریعہ بھی ہے۔ اس کی آیات میں گہری روحانی اور نفسیاتی تسکین پائی جاتی ہے جو جذباتی اور روحانی تکالیف کو کم کر سکتی ہے۔ رمضان کے دوران قرآن سے اس کے شفا بخش پہلوؤں پر غور کرتے ہوئے وابستہ ہونا اور غیر یقینی حالات میں سکون اور راحت فراہم کر سکتا ہے۔ رمضان کی آخری 10 راتوں میں قرآن کے لیے تیاری۔ رمضان کی آخری 10 راتیں خاص اہمیت رکھتی ہیں کیونکہ انہی مبارک لمحات میں قرآن نازل ہوا۔ ان راتوں میں قرآن سے وابستگی کو مزید بڑھائیں اور شب قدر کی تلاش میں محنت کریں جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ یہ وقت مغفرت، رحمت الہی اور قرآن کے ذریعے ہدایت میں اضافہ حاصل کرنے کا بہترین موقع ہے۔ رمضان کے بعد قرآن سے وابستگی کی میراث۔ رمضان کا اختتام قرآن سے ہمارے تعلق کا اختتام نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس مہینے میں اپنائی گئی عادات اور حاصل کی گئی روحانی ترقی پورے سال قرآن سے وابستگی کا ذریعہ بننی چاہیے۔ رمضان کا تجربہ ایک اختتام کے بجائے ایک نئے آغاز کی صورت میں ہو جہاں قرآن ہماری زندگی بھر کی رہنمائی اور رفاقت کا ذریعہ بنا رہے۔ رمضان اور اس کے بعد اپنی زندگی میں قرآن کو شامل کریں۔ اگر آپ اس رمضان اور اس کے بعد بھی قرآن کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو سیکھنے، غور و فکر کرنے اور ذاتی ترقی کے بے شمار مواقع پیدا ہوں گے۔ اللہ کے کلام کو اپنا نور راہ بنائیں، اپنے اعمال کی رہنمائی کے لیے اپنائیں اور اپنی زندگی کو حکمت اور سکون سے مالا مال کریں۔ اس رمضان میں قرآن کو اپنائیں اور اس کی الہامی حکمت کو اپنی رہنمائی، روحانی بلندی اور اللہ کے قرب کا ذریعہ بنائیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ شکریہ۔